अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो के ड्रामास अपने लाइफ पार्टनर के साथ मिलकर देख लें। यकीन करें आपका पार्टनर आपके साथ शदीद किस्म की मोहब्बत में मुब्तला हो जाएगा, तो पार्टनर को मोहब्बत पर मजबूर कर देने वाले ड्रामास ज़रूर देखिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को कीजिए सब्सक्राइब ताकि आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल इश्किया की स्टोरी काफ़ी रोमांटिक है। ये प्यार में बदले की कहानी है। ड्रामे की कहानी 3 कैरेक्टर्स हमजा, हमना और रूमी के गिर्द घूमती है। हमजा हमना से प्यार करता है, लेकिन उसकी कहीं और शादी तय होने पर बदला लेने के लिए उसकी बहन रूमी से शादी कर लेता है। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये कि इसके बाद में रूमी से प्यार हो जाता है, जो उसकी असलियत जानने के बाद उसे छोड़ देती है। ड्रामे में हानिया आमिर, रमशा खान और फिरोज़ खान की अदाकारी काफ़ी जानदार थी, जबकि इसका OST भी काफ़ी मकबूल हुआ। आसिम अजहर की आवाज़ में इस गाने को सिर्फ यूट्यूब पर ही 1 करोड़ के करीब देखा गया। फिल्मों और सीरीज़ की रैंकिंग की आलमी वेबसाइट IMDb के मुताबिक इश्किया को 93% लोगों ने पसंद किया, जबकि इसकी रैंकिंग 7.8 रही। ड्रामा सीरियल इनाया तुम्हारी हुई एक खूबसूरत रोमांटिक ड्रामा है। रबाब हाशिम और समी खान ने एक्टिंग की है। इस ड्रामा सीरियल में इनाया एक शरीफ और मेहरबान लड़की है, जो अपने बहन भाइयों और माँ बाप की लाडली है। उसकी अपने कजिन सारिम यानी कि समी खान से मंगनी हुई थी, जो अपनी माँ राबिया नौरीन के साथ अमेरिका में रहता था। सारिम की माँ इनाया की खाला भी है। उनका ख्याल है कि एक बार सारिम इनाया से शादी कर लेगा तो उसकी भांजी सारिम का गैर जिम्मेदाराना रवैया बदलकर बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदार और समझदार बना देगी। इनाया मासूम और सादा फितरत की वजह से सारिम से मोहब्बत करने लग जाती है। वो सारिम की शिबा जहन में अपने शौहर की हैसियत से तैयार करती है और इसके बारे में ख्वाब देखती है। ड्रामा सीरियल फितूर ड्रामा इमोशनल है और एक भरपूर ड्रामा है, जिसमें मरकजी किरदार हिबा बुखारी, वहाज अली, फैसल कुरैशी, सबा हमीद और किरण हक ने अदा किए। हिबा बुखारी अपनी दोस्त के भाई वहाज अली को पसंद करती है। कुछ वजूहात की बिना पर इन दोनों का ताल्लुक टूट जाता है और दिलनशी की शादी हैदर यानी कि फैसल कुरैशी से करवा दी जाती है, जहां हैदर की कजिन यानी कि किरण हक दिलनशी से बैर रखने लगती है। ड्रामे में कई जगह काफ़ी झूल दिखाए गए, आखिर तक खींचा गया, जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। खासतौर पर ड्रामे में कुछ ट्विस्ट बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग थे और कुछ समझ से बाहर थे। मैं सिर्फ इतना समझ पाई कि मोहब्बत उस इंसान से करनी चाहिए जो आपकी इज्जत करे, भरी महफिल में बदनाम ना करे। ड्रामा सीरियल दिल लगी एक रोमांटिक सीरियल है। ये देखकर आपको अंदाज़ा होगा कि ज़बरदस्ती की शादी के बाद हालात को अपने मुताबिक कैसे करना है। ड्रामे में हुमायूं सईद और महविश हयात काफ़ी अरसे बाद टेलीविज़न स्क्रीन पर दोबारा नजर आएंगे। दिल लगी एक ऐसे रोमांटिक जोड़े की कहानी है, जिसमें आप एक आज़ाद मंश लड़की अनमोल, जो अपनी ज़िंदगी के तमाम फैसले अपनी मर्जी से करती है, मोहित नामी एक ऐसे मर्द से मिलती है जिसकी आदत दूसरों पर गालिब रहने की है। वो अनमोल पर भी गलबा हासिल करने की कोशिश करता है, उसे मोहब्बत की जंजीरों में जकड़ने की कोशिश करता है। ड्रामे में अनमोल का कैरेक्टर महविश हयात और मोहित का कैरेक्टर हुमायूं सईद ने किया है। इसके अलावा सबा हमीद भी मोहित की माँ जुलेहा के किरदार में एक अहम रोल अदा कर रही हैं। दीगर अदाकारों में उस्मा हसन, मरियम अंसारी, अस्मा अब्बास और इमरान अशरफ शामिल हैं। ड्रामा सीरियल मुकद्दर आपको दिखाएगा कि किस तरह एक शादीशुदा की ज़िंदगी में कोई लड़की इस कदर अहम हो जाती है कि वो उसे ब्याह कर ले आता है। मुकद्दर जबरी शादी को दकियानूसी इश्क की कहानी में बदलने के तस्वर के गिर्द घूमता है। रायमा यानी कि मदीहा इमाम एक खूबसूरत लड़की है और अपने कज़िन से गहरी मोहब्बत करती है, जो कि एक बाअसर कारोबारी शख्स है। सैफुर रहमान ने रीमा से उसके साथ शादी पर राज़ी होने के अलावा और कोई दूसरा रास्ता नहीं छोड़ा। जब ये वाक़यात आगे बढ़े तो रायमा ने आहिस्ता आहिस्ता अपने शौहर के लिए एहसास पैदा किया। बिलाखिर उसे सैफुर रहमान से मोहब्बत हो गई। सैफुर रहमान की पहली बीवी ने हसद की वजह से रीमा के लिए एक हिटमैन की खिदमत हासिल की, लेकिन सैफुर रहमान ने रायमा को बचाते हुए अपनी जान की कुर्बानी दे दी। ड्रामा सीरियल ज़िंदगी गुलजार है एक एवरग्रीन सीरियल है। इसको अरबी के अलावा इंग्लिश में डब करके दिखाया गया। ये 2012 का मकबूल तरीन ड्रामा है, जिसमें एक्ट्रेस सनम सईद ने कश्फ का रोल किया है, जबकि उनके साथ फवाद खान ने जारून का रोल किया। फवाद और सनम सईद की जोड़ी 2012 में ज़िंदगी गुलजार है में बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट की गई थी। इन कैरेक्टर्स को काफ़ी अरसे तक याद रखा गया।
زندگی گلزار ہے کی کہانی ایک سنجیدہ لڑکی پر مبنی تھی جس کے باپ نے بیٹیوں کی پیدائش کی وجہ سے اس کی ماں کو چھوڑ دیا، لیکن کش گھر میں بڑی تھی تبھی وہ سب گھر والوں کی ذمہ داریاں سنبھالتی ہے۔ اس دوران وہ زندگی کی کئی تلخ حقیقتوں کا سامنا کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل رومیو ویڈز ہیر۔ رومیو ویڈز ہیر اتنا رومانٹک اور مزے کا ہے کہ یہ آپ کو اپنی ہیلو سٹوری لگے گا۔ یہ ڈرامہ رومانس، مزاح اور شرارتوں کی داستان پر مبنی ہے۔ فیروز خان اور ثنا جاوید کے مرکزی کردار لیے ڈاکٹر محمد یونس بٹ کی لکھی اس ہلکی پھلکی مزاحیہ لو سٹوری کی ڈائریکشن انجم شہزاد نے دی ہیں۔ سوشل میڈیا سٹار شفاعت علی کی ڈیبیو سمیت اس ڈرامے کی کاسٹ میں علی سفینہ، فردوس جمال، مریم انصاری اور تارا محمود بھی شامل ہیں۔ ڈرامے میں رومیو اور ہیر کی لو سٹوری دکھائی گئی، جو پہلے تو ایک دوسرے کے دشمن ہوتے ہیں، پھر یکایک دونوں کو ایک دوسرے سے پیار ہو جاتا ہے۔ بڑی مشکل سے گھر والوں کو مناتے ہیں۔ گھر والے ہیر کی شادی رانجھے سے پکی کر چکے ہیں اور رومیو کے لیے بھی ایک جولیٹ بیٹی ہوتی ہے جو شادی والے دن بھی دلہن بن کر اس کے گھر آ دھمکتی ہے۔ ڈرامہ سیریل رقیب سے بارش ایک رومانٹک ڈرامہ سیریل ہے۔ اگر کسی ڈرامے میں ایک شادی شدہ آدمی کسی دوسری عورت سے محبت نہیں کرتا تو اس میں وہ اپنی بیوی پر ظلم کرتا ہے۔ اگر بیوی پر ظلم نہیں کرتا تو کسی اور سے محبت کرتا ہے۔ کبھی کبھی تو بیوی کو طلاق کا طعنہ دے کر اپنی منمانی کرتا ہے۔ ڈرامے میں مقصود احمد کا مرکزی کردار نعمان اجاز کر رہے ہیں، جن کے گھر ایک رات ان کی پرانی محبوبہ سکینہ یعنی کہ حدیقہ کیانی اپنی بیٹی امیرہ یعنی اقرا عزیز کے ہمراہ پہنچ جاتی ہے۔ مقصود احمد کی بیوی ان کی خوب خدمت کرتی ہے، جبکہ مقصود احمد ان دونوں ماں بیٹی کے چہرے اور جسم پر مار پیٹ اور سگریٹ کے نشان دیکھ کر غصے میں آتا ہے۔ اپنی بیٹی یعنی کہ انشا کے اعتراضات کے باوجود 20 سال بعد مقصود احمد اپنے گاؤں جا کر سکینہ کے میاں رفیق علی سے ملتا ہے، اسے مشورہ دیتا ہے کہ وہ سکینہ کو طلاق دے دے، کیونکہ جس حالت میں اس نے اپنی بیوی کو پہنچا دیا ہے اس کے بعد وہ اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ ڈرامہ سیریل آگر ایک رومانٹک کہانی ہے۔ اس ڈرامے کی سب سے بڑی خوبی یہی ہے کہ کوئی کسی بھی حوالے سے دھوکے باز نہیں ہے۔ یہ سب نیچر اور معاشرتی رہن سہن کے ہاتھوں مجبور ہیں، لیکن سب زندگی کے حوالے سے مثبت طور پر ثابت قدم اور مستقل مزاج بھی ہیں۔ بعض اوقات انسان کی مجبوریاں اس کی برائی سمجھی جاتی ہیں۔ اس کے سماجی حالات کا براہ راست تعلق معاشی حالات سے ہوتا ہے۔ اگر معاشی حالات زوال کا شکار ہوں تو زندگی خاندانوں کے لیے آگر بن جاتی ہے۔ یہ کہانی اس برف کی سل پر ایک ہتھوڑے کے مترادف ہے، جس کا مقصد مجبوریوں کو سمجھ کر موجودہ حالات کو قبول کرتے ہوئے انہیں محبت کے گیتوں میں بدل دینا ہے۔ قرۃ العین کی ماں اس پر جوانی میں یہ کہہ کر ایک رشتہ مسترد کر دیتی ہیں کہ اس کے سوا گھر بھر کا سہارا کوئی نہیں ہے۔ یہ باتیں وہ سن لیتی ہے۔ اس کے بعد وہ کبھی اس کا خواب نہیں دیکھتی، احساس بھی ختم کر کے ایک مشین بن جاتی ہے، جیسے یہ گھر ہر حال میں چلانا ہے۔ لمحے اڑتے چلے جاتے ہیں کہ سب سے چھوٹی بہن کا رشتہ آ جاتا ہے، تب اسے احساس ہوتا ہے کہ وقت کہاں سے کہاں پہنچ گیا۔ بالوں کی چاندی رات کی چاندی کی طرح من میں اتر کر سکون کر چکی تھی۔ کتابوں کی دوستی نے زندگی کو فلسفوں کے سہارے ٹانک دیا تھا۔ چھوٹی بہن چاندنی نے بھی اسی زندگی کو اپنا لیا تھا۔ یوں کتابوں سے دوستی والے فلسفے کہانی میں 3 کیریکٹرز نظر آتے ہیں۔ یہ ڈرامہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے۔ ڈرامہ سیریل میری شہزادی ایک رومانٹک ڈرامہ سیریل ہے جو ہم ٹی وی پر دکھایا جا رہا ہے۔ دانیہ جو ڈرامے کا مرکزی کیریکٹر ہے، جس دن پیدا ہوتی ہے اس دن اس کی ماں اس دنیا میں نہیں رہتی، اس لیے دانیہ کو اس کے نانا نانی نے پالا ہے۔ وہ بھی شاہی خاندان اور یہاں ایک سیاسی خاندان کا حصہ ہیں۔ اس کے باوجود ان میں اور دانیہ میں سادگی ہے۔ دانیہ محبت بھری کوئی رومانٹک لائف گزارنا چاہتی ہے جس میں وہ کم پیسوں میں گزارا کرنے کو تیار ہے۔ اس کا کہنا ہے پیسوں کے بغیر زندگی گزاری جا سکتی ہے، محبت کے بغیر نہیں۔ یہ جملہ اس کی پوری سوچ کی خوابوں کی عکاسی کرتا ہے، لیکن عموماً انسان کو محبت کا اندازہ اور اہمیت نہیں ہوتی اور اکثر اسے اپنے خوابوں ہی کی وجہ سے ایک بہت ہی بڑے امتحان سے گزرنا پڑتا ہے۔ دانیہ کبھی بھی اس خاندان کی بہو نہیں بننا چاہتی تھی، پر قسمت کھینچ تان کر اسے اس مادی دنیا میں لے آئی۔ نہ صرف لے آتی ہے بلکہ مادی اور سرمئی زندگی گزارنے پر بھی مجبور کرتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن، جو کہ رومانٹک ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔